अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम कर रहे हैं सबक नंबर 3 गालिब का अछूतापन। इसकी हम इक्तबास की तशरीह कर रहे हैं। इससे पहले हम सबक नंबर 1 और 2 की कर चुके हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि हम मज़ीद कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं। शुरू करते हैं आज के इक्तबास की तशरीह बहवाला सबक और मुसन्निफ के मदद झैल इक्तबास की तशरीह करें। ये पेपर में भी सवाल आता है, इसी के जवाब के लिए हम ये तशरीह कर रहे हैं और मैं कोशिश करूंगी कि जितने भी चैप्टर्स हैं उन सब के सब पैराग्राफ की तशरीह आहिस्ता आहिस्ता करके आपके साथ शेयर करूं। अभी फिलहाल मैं हर चैप्टर का 1 या 2 पैराग्राफ ले रही हूं, फिर इसके आगे नेक्स्ट भी इनके तकरीबन तमाम पैराग्राफ की तशरीह शामिल कर दी जाएगी ताकि आप पेपर में अगर आए तो आपके लिए आसानी रहे। पैराग्राफ नंबर 1 हम ले रहे हैं। जो इसका दूसरा पैराग्राफ है सबक का, खुलासा ये है कि लोगों ने अव्वल से आखिर तक कौम की शाहराह से सरे मुंह इन्हिराफ नहीं किया और जिस चाल से अगलों ने राह तय की थी इसी चाल से तमाम रास्ता तय किया है। मिर्जा ने अव्वल शाहराह का रुख छोड़कर दूसरे रुख चलना अख्तियार किया और जब राह की मुश्किलात ने मजबूर किया तो इनको भी आकर इस रुख पर चलना पड़ा। मगर जिस जिस लेक पर काफिला जा रहा था इसके सिवा एक और लेक इसके मतवाजी अपने लिए निकाली और जिस चाल पर और लोग चल रहे थे इस चाल पर को छोड़कर दूसरी चाल अख्तियार की। ये है पैराग्राफ और अब इसके अल्फाज के मायने हम देख लेते हैं। सबसे पहले है शाहरा, और शाहरा का मतलब होता है कुशादा या कुशादा रास्ता, बड़ी सड़क, ठीक है। और उसके बाद हम देखते हैं कि सरे मुंह इन्हिराफ, और इसका मतलब होता है कि बिल्कुल इनकार। और इसके बाद है हमारा मुश्किल लेक, पुराना दस्तूर, ठीक है। उसके बाद है मुतवाजी, मुतवाजी का मतलब होता है बराबर बराबर, ठीक है। इसके अलावा इसमें कोई भी ऐसा वर्ड नहीं कि जो मुश्किल हो। और इसके बाद हम चलते हैं, सबक का नाम गालिब का छूतापन है और मुसन्निफ का नाम है ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली। इसका मतन का हवाला और सियाको सबाक हम कर लेते हैं। ये सबक गालिब का छूतापन मुसन्निफ ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली का तहरीर करता है और इनकी तसनीफ यादगारे गालिब से लिया गया है। 17 साल की उम्र में हसूले इल्म मशके सुखन के लिए दिल्ली आ गए और यहीं से मिर्जा गालिब के फन शेर में इस्लाह ली, यानी मिर्जा गालिब को उन्होंने अपना उस्ताद मुकर्रर किया और वो उनसे अपने अशार की इस्लाह लेते थे। हाली का असलूब बयान जो बयान है या उनकी तहरीर है वो नहायत सादा है, ठोस और मुदल्लिल है, ठीक है। उन्होंने उर्दू नसर को स्वानही और तनकीदी दोनों एतबार से माला माल कर दिया। वो हर बात को संजीदगी और अक्लियत से के मीज़ान में परखते थे और बराह रास्त अपने ख्यालात कारी तक पहुंचाते थे। इस सबक में मिर्जा गालिब के असलूब बयान पर बात की है और इसके अलावा अल्ताफ हुसैन हाली ने उनका जो असलूब बयान है मिर्जा गालिब का उसके हवाले से डिस्कशन की है या बहस की है और इनकी जो तसनीफ की मुख्तलिफ खसूसियात है उसको जेर बहस लाया गया है, ठीक है। ये था इसका हवाला मतन या फिर सियाको सबाक। इसकी तशरीह कर लेते हैं। जेरे तशरीह इक्तबास में हाली ने अपने उस्ताद मोहतरम मिर्जा गालिब के असलूब बयान पर बात की है और गालिब ने ये शेर गोई में पहले तो मुश्किल पसंद अख्तियार की लेकिन फिर सादा तर्ज अपनाया। दरअसल शेर और शायरी यानी शेर और शायरी के लिए ज़बान और बयान, लब और लहजा वगैरह के बहुत ही मुश्किल तरीके थे जो पहले इस्तेमाल किए जाते थे। जो पहले शोरा थे या पहले मुसन्निफ थे वो अपनी तसनीफ में, अपनी शेर व शायरी में इंतहाई मुश्किल उर्दू के लफ्ज जो हैं वो इस्तेमाल करते थे और जो आम इंसान की फहम से दूर होता था। तो ऐसी शायरी सिर्फ जो शायरी करने वाला है वही समझ सकता था
یا پھر جو اردو ادب کے لوگ تھے وہ ہی سمجھ سکتے تھے، جو عام عوام تھی ان کی سمجھ میں وہ پوئٹری یا وہ شاعری نہیں آ سکتی تھی۔ غالب شاعری میں وہ کیفیت پیدا کرنا چاہتے تھے جو ان کی آوازیں دل نشیں اور دل آویز ہی رہیں، خیال انگیز اور فکر انگیز بھی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اپنی جو دل کی کیفیت تھی اس کو اس میں لے کے آنا چاہتے تھے، اسی لیے غالب نے صرف کلاسیکی اور روایتی شاعری نہیں کی بلکہ ان کی شاعری میں موضوعات کی رنگا رنگی ہے، اور انہوں نے پرانے جو شاعروں کی طرح صرف جو عاشقانہ مضامین تھے، جو محبوب کے لیے کہی گئی غزلیں تھیں یا اس موضوع پر شاعری نہیں کی، بلکہ عاشقانہ مضامین اولن تو فارسی پھر اردو غزل میں بندھے گئے تھے، یعنی جو عاشقانہ مضامین تھے پہلے تو صرف فارسی اور اردو میں ہی اس کو کے اوپر غزل کہی گئی تھی اور شاعری کی گئی تھی، لیکن مرزا غالب اس محدود دائرے پر نہ چل سکے، وہ کچھ اس سے ہٹ کر کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اردو غزل کو فکر اور فلسفے سے آشنا کیا، وہ اپنی شاعری میں فکر اور فلسفہ لے کے آئے۔ الغرض غالب نے اردو شعر و شاعری میں لطافت اور شوخی اور جو موضوعات تھے ان کی رنگا رنگی پیدا کی، اور جس نے ان کے کلام کو منفرد اور پھر دلکش بنا دیا۔ اس طرح ان کا کلام ہر دور میں تسلیم کیا گیا، بلکہ اب ہم آج بھی ان کا جو کلام ہے وہ اپنی درسی کتابوں میں پڑھتے ہیں اور ہمیں وہ سمجھ میں بھی آ جاتا ہے کافی حد تک۔ لیکن اگر ہم اس دور کے یا اس دور سے پہلے کے اردو ادب کے جو شاعر حضرات ہیں ان کی شاعری پڑھیں تو وہ ہمیں لگے گا کہ یہ پتہ نہیں اتنی مشکل اردو کہاں سے آ گئی، ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی جو شاعری تھی اس میں ایک تو ان کا مضمون ایک ہی ہوتا تھا، یعنی عاشقانہ، اور دوسرا یہ کہ وہ اردو کے ایسے مشکل لفظ اس میں شامل کرتے تھے، محاورے اور جو لفظ ہیں کہ وہ عام لوگ کسی طرح بھی نہیں سمجھ سکتے تھے۔ اگرچہ میر اور سودا جنہوں نے غزل کی بنیاد عاشقانہ موضوع پر رکھی، اسی موضوع کی ہر شاعر نے پیروی کی، مگر غالب کا راستہ جدا تھا۔ الغرض انہوں نے نئے موضوعات کی عمارت تو قائم کی، لیکن پرانا جو دستور تھا، جو پرانی روایات تھی، کچھ اس طرح سے اس میں نکالے کہ پچھلی شاعری کی روایت کے راستے ہی جدا نہ ہوئے۔ مطلب انہوں نے راستہ جو اپنا جو غزل کا موضوعات تھے عاشقانہ موضوع پر ہی رکھی، لیکن جو پہلے سے مطلب ایک روایت تھی یا پہلے سے ایک طریقہ تھا شاعری کا، اس سے تھوڑا سا ہٹ کر وہ اس چلے کہ وہ اس سے جدا بھی نہ ہو اور بالکل اس راستے پر بھی نہ ہو۔ اس طرح پرانی اور نئی طرز کی شاعری میں توازن پیدا کیا اور کلام کو خوبصورت بنا دیا، ٹھیک ہے۔ اور آج کی اس پیراگراف کی تشریح یہی تھی، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ جو ہماری کاوش ہے یہ پسند آئی ہوگی، اور اگر ہماری کاوش پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیں، اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ مزید کون سے ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیکی کی راہوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت سا خیال۔ ہمیں دیجیے گا اجازت، رب راکھا، اللہ بلیس یو۔